बैनुल अक़वामी अमूर हमारे पास मंसूर जाफर साहब मौजूद हैं। सबसे पहले अस्सलाम वालेकुम सर, गुड मॉर्निंग। और सर ये जो पॉइंट अभी आपने सुना है सारा कि जहाँ पे न्यूक्लियर इशू पे ईरान कह रहा है हमने किसी का ओपिनियन नहीं ले रहा, अमेरिका कह रहा है हमने यही चीज़ डिस्कस करनी है, पाकिस्तान इन दोनों को मीडिएट करवा रहा है। वेयर डू वी स्टैंड एंड वेयर आर दीज नेगोशिएशंस हेडेड, किस तरफ जा रही हैं? जी, पाकिस्तान जिन मुज़ाकराती अमल में पेश है, यकीनन वो इस वक्त बैकएंड पे अब भी जारी हैं, क्योंकि इस वक्त ईरान ने जो अपना मौक़िफ़ पेश किया है, जो अपनी रेड लाइन्स मुतय्यन की हैं, वो अमेरिका तक पहुंचा दी गई हैं, जिसमें उन्होंने जो कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मैयर के तौर पे एक इक़दाम जो तजवीज़ किया, उसमें आबनाए हुर्मुज़ की बंदिश का खात्मा और साथ साइमल्टेनियसली अमेरिकन ब्लॉकेड का खात्मा, ये मैं समझता हूँ चीज़ उन्होंने फ्लोट की है और कहा है कि इसके साथ साथ पैरेलल कुछ पाबंदियां जो आयद हैं ईरान पर, उनको जो पाबंदियां ख़ासतौर पे यूरोपीय यूनियन या अमेरिका के सदर के इंतज़ामी ऑर्डर के तहत लगी हैं, वो फौरी तौर पे ख़त्म की जानी चाहिए। इससे एक कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मैयर के तौर पे एक ग्राउंड हमवार होगी और उसके बाद न्यूक्स का मामला, दीगर मामला जो इस वक्त अमेरिका के एलानिया जंग के मकासद थे, उन पर बात की जा सकती है। अच्छा सर, आपको लगता है कि इस टाइम पे ईरान की तरफ से जो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ है वो न्यूक्लियर से ज़्यादा बड़ा इशू बन चुका हुआ है? जी, यही वजह है कि आपने रूबियो साहब का बयान सुना होगा, जिसमें उन्होंने कहा था कि इस वक्त ईरान जो है वो इस स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ को मईशत एटॉमिक बम के तौर पे, माशी एटॉमिक बम के तौर पे इस्तेमाल कर रहा है, क्योंकि उनके तो सर पे एटम बम सवार है ना, वो चाहे ईरान का हो, लेकिन उन्हें इसराइल के एटम बम नजर नहीं आते जो 200 के करीब वहाँ मौजूद हैं। लेकिन ये बुनियादी तौर पर उनका एक खौफ है कि जो दुनिया के सामने पेश करके और उस खौफ के बिना पे जो है अपनी कार्रवाइयों को जवाब फराहम करते हैं। तो ये जो सिचुएशन है आबनाए हुर्मुज़ की, मैं समझता हूँ कि इस वक्त यकीनन एक इकोनॉमिक स्ट्रैंगुलेशन इसके नतीजे में दुनिया भर की हो रही है और यही वजह है कि ईरान चाहता है कि इसको जल्द अज जल्द एमिकेबली हल किया जाए, क्योंकि ये बुनियादी मकसद नहीं था इस जंग का। जी मंसूर जाफर साहब, जिस वक्त ईरान की तरफ से बंद किया गया था उस वक्त बार बार ट्रंप कह रहे थे या अमेरिका की तरफ से डिमांड आ रही थी कि आबनाए हुर्मुज़ को खोल दिया जाए, क्योंकि स्पेशली खलीजी रियासतें या ओपेक कंट्रीज जो हैं वो बहुत ज़्यादा मुतासिर हो रही हैं इसकी वजह से। अब अमेरिका ने ही ब्लॉकेड कर दिया है, तो अब उन रियासतों की तरफ से क्या एतराज़ नहीं किया जा रहा? वन पॉइंट ये, दूसरा पॉइंट ये भी ऐड कर लीजिएगा कि ईरान ये चाहता है कि उस पर जो पाबंदियां लगी हैं उनको हटा दिया जाए, लेकिन रीसेंट डेवलपमेंट के अंदर अमेरिका की तरफ से 35 नए इदारे और नई शख्सियात है जिनके ऊपर पाबंदियां अभी लगाई गई हैं, तो ये तो बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस बिल्डअप नहीं करेंगे इस तरह के इकदाम? जी, यकीनन इसीलिए ईरान का मुतालबा है कि कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेयर के तौर पे एक तो जो माजी की एक्टिविटीज़ हैं उनको अंडू किया जाए और जो मजीद की जा रही है उनसे रोका जाए। जहाँ तक आपका ये सवाल कि इस वक्त जो आबनाए हुर्मुज़ की बंदिश पर जो ओपेक कंट्री या GCC कंट्रीज जो हैं वो मोतरज़ नहीं है, यकीनन मोतरज़ हैं, लेकिन आप देखिए कि इस वक्त तो खुद उन मुल्कों का जो अपना शिराजा है वो बिखरता हुआ दिखाई दे रहा है। बिलखुसूस GCC कंट्रीज़ का एक इजलास जो मुनक़िद हुआ है, एंड उस इजलास के दिन जो है ओपेक कंट्री का एक अहम मुल्क जो रुकन जो है और उस कार्टेल का एक अहम मुल्क जो है UAE, उसने 1 मई से वो इत्तेहाद छोड़ने का ऐलान कर दिया, वो कार्टेल छोड़ने का ऐलान कर दिया है। ये एक बहुत बड़ा मैं समझता हूँ ऐलान है और ख़ास तौर पे खित्ते के वो ममालिक के जो दुनिया का 40% तेल प्रोड्यूस करते हैं, एक्सपोर्ट करते हैं, और उसके साथ साथ तकरीबन 80% दुनिया के जो तेल और ज़खायर गैस के ज़खायर जो हैं प्रूवन उनके पास इसका रीज़न मंसूर साहब, वैसे इसके ऊपर हमने डिटेल में बात करनी है थोड़ी देर के बाद, लेकिन मैं आपसे भी ओपिनियन जानना चाहूँगी। UAE का निकलना ओपेक और ओपेक प्लस ग्रुप से या इन कार्टेल से, आपको लगता है कि ये सिर्फ और सिर्फ प्रोडक्शन कैपेसिटी की वजह से ही है, फ्री मार्केट में जाने के लिए है, या फिर इसके पीछे बहुत हद तक ये जो अभी वॉर या कॉन्फ्लिक्ट है उसने भी एक बहुत बड़ा इशू है? नहीं, ये बुनियादी तौर पे तो इस वक्त उनका माजी में उनको ये ख्याल था कि वो दुनिया का $23 बिलियन जो वो बैरल जो है वो तेल प्रोड्यूस करते हैं सालाना, तो उनका इस हिस्सा बढ़ना चाहिए। सऊदी अरब इस वक्त सारा उनके पास सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन कैपेसिटी है, तो इस वक्त UAE को अंदाज़ा है इस बात का कि इस जंग के बाद जितनी बड़ी बड़ी तेल की ज़रूरत होनी है, तो शायद कार्टेल के अंदर रहते हुए उनको वो हिस्सा ना मैसर आ सके, तो वो इंडिपेंडेंटली प्ले करना चाहते हैं
اور ریسنٹلی انہوں نے ایک بڑا اس کے لیے مارکیٹنگ کی ہے. سر اسی پوائنٹ کو لے کے بزنس افیکٹ ہو رہا ہے اوپیک کا, اور بزنس افیکٹ ہونے کی وجہ سے اس اوپیک کے اندر ہمیں یہ فریکچر دیکھنے کو ملا ہے. کیا یہی بزنس پہ جو افیکٹ ہے یہ اور پارٹنر اسٹیٹس کو بھی پش کرے کہ وہ اپنی ایلیجنسز توڑیں یا اپنے پیکٹس توڑیں؟ کہ وہ شاید تیل کے حوالے سے تو کوئی ڈرائیونگ فورس نہ ہو, لیکن دیگر جو ان کے اس وقت ملٹری پیراڈائم فیلئر کا شکار ہوئے ہیں, جس طریقے سے امریکہ کی بیسز ہٹ ہوئی ہیں ان کے ہاں, اور وہ ایک نیٹ سیکورٹی پرووائڈر کے طور پہ فیل ہوا ہے, اس ضمن میں لگ رہا ہے کہ کچھ ممالک جو ہیں وہ اپنی اس سیکورٹی پیراڈائم کو جو ہے شاید ری وزٹ کریں. اور یہی وجہ ہے کہ آپ کو بیکنڈ پہ ترکی, مصر, پاکستان, قطر, ان کی ایک ایسی ایفرٹ دکھائی دے رہی ہے کہ جو امریکن بیسز کے اگر اس کو ریزمپشن نہیں ہوتی ہے وہاں پہ دوبارہ پرانی کیفیت میں, تو ایک الٹرنیٹ ارینجمنٹ کے طور پہ شاید کچھ اس نوعیت کا, یعنی ایشین پرابلم کا ایشین سولوشن جو ہے وہ آپ کو دکھائی, بجائے یہ کہ وہ 7 سمندر پار سے آ کے لوگ ان کی حفاظت کریں. تو یہ اس نوعیت کی ایک چیز شاید آنے والے دنوں میں. لیکن تیل کے حوالے سے جو مسائل ہیں وہ یقیناً اپنی جگہ موجود ہیں. اس وقت ڈونلڈ ٹرمپ صاحب ایران کو تو بہت ڈراتے ہیں کہ آپ فوری طور پہ آپ مائع ہرمز کھولیے, کیونکہ آپ کے تیل کے ذخائر جو ہیں وہ سوکھنا شروع ہو گئے ہیں, وہ منبع ختم ہو رہے ہیں. لیکن انہیں یہ نہیں پتا کہ ان کے پڑوس میں جو جی سی سی کنٹریز موجود ہیں ان کے بھی تو تیل کے ذخائر ایسے ہی ہیں, امپیکٹ ہو رہے ہیں, وہاں سے بھی کوئی چیز پمپنگ نہیں ہو رہی. پرابلم یہ ہے کہ جتنی زیادہ اسٹیبلٹی کی ہمیں ضرورت ہے, کانفلکٹ ختم کرنے کی ضرورت ہے, اتنی زیادہ نئے سے نئے کانفلکٹ سامنے آ رہے ہیں. تھینک یو سو مچ منصور جعفر صاحب ہمیں جوائن کرنے کے لیے اور اپنا انالیسس ہمارے سامنے رکھنے کے لیے. بہت امپورٹنٹ ہے بھائی, اپنے آپ کو مینٹلی طور پر پریپیئرڈ رکھیے. آلریڈی آئل پرائسز ہمیں پتہ ہے بہت اوپر ہیں, شارٹ فالز بھی آنے والے ہیں. جو اس وقت اپس اینڈ ڈاؤنز ہمیں نظر آ رہے ہیں نا پوری ورلڈ پالیٹکس کے اندر, یہ بہت زیادہ ہماری لائف کو انڈیویجولی بہت زیادہ افیکٹ. اچھا, عجیب و غریب چیزیں جو آپ لوگوں کو حیران کر دیں, ان میں سے ایک اور عجیب و غریب چیز ہے, اور اس میں بھی ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کا ایک عدد بیان ہے. ہاں جی, اگرچہ آپ کو کوئی کہے مائی مدر ہیڈ کرش آن یو, آپ کو کیسا فیل ہوگا؟ مجھے اچھا لگے گا کہ اچھا لگے گا. آئی تھنک چارلز جو کہ ہیں رائلٹی, ان کو بھی بہت زیادہ پسند آئے گا. ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے بادشاہ چارلز کو کہ میری والدہ کو بادشاہ چارلز پہ کرش تھا, برطانوی بادشاہ چارلز کے بچپن سے ہی انہیں پسند کرتی تھی. یس, شی یوزڈ ٹو فینسی ہم. اچھا, اور انہوں نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ بات کہی ہے, کسی پرسنل میٹنگ کے اندر 1-on-1 نہیں کہی, یہ انہوں نے پبلک کے سامنے یہ بات کہی ہے کہ ان کی والدہ واضح طور پہ, ان کو یہ چیز یاد ہے کہ چارلز کو بہت پسند کرتی تھیں, اور انہوں نے یہ کہا کہ میری والدہ کو چارلز پر کرش تھا. کیا آپ یقین کریں گے؟ ٹرمپ نے یہ مذاق خیز جو کہ ہے ایک انداز میں بات کہی تھی, لیکن ایٹ دا سیم ٹائم انہوں نے یہ چیز بھی کہی تھی کہ ان کو ڈایانا بھی بہت پسند تھیں. پریزیڈنٹ آف دا یونائٹڈ اسٹیٹس جو کہ سپر پاور ہے اور اس وقت ایک وار کے اندر بھی موجود ہے, اور ان کے اسٹیپس کی وجہ سے نا بہت زیادہ ممالک کی لوگوں کی زندگی کیوٹ وہ کہہ سکتے ہیں بھائی, وہ ڈونلڈ ٹرمپ ہے, اور ڈونلڈ ٹرمپ کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ ہی از دا انپریڈکٹیبل ون. لیٹس سی کہ وہ یہ جان بوجھ کے کرتے ہیں یا پھر کروایا جاتا ہے ان سے اسٹریٹجی کے تحت. ایک بریک کی طرف